बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसिफ खान तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। कल कोरोम एजेंसी के NA-45 में ज़िमनी इलेक्शन होना थे और वो इंतखाबात भी PTI के सरबरा इमरान खान ने वहाँ से वो NA-45 से उम्मीदवार थे तो 20,748 लेकर वो इमरान खान वो नशिस्त जीत गए हैं। उनके मुकाबले में PDM के जो मुश्तरका उम्मीदवार थे, मुतफ़िक़ा उम्मीदवार थे मलिक जमील ख़ान, वो 12,718 वोट ले सके। ये नशिस्त भी इमरान खान की। अब जो ज़िमनी इंतखाबात में जीती गई नशिस्तें हैं उनकी तादाद 7 हो गई है। इससे पहले वो जैसा कि आपके इल्म है जो 16 अक्टूबर को ज़िमनी इलेक्शन हुए तो उसमें मर्दान, चारसदा, फैसलाबाद, ननकाना साहब और कराची की नशिस्तें इमरान खान ने जीती। इन इंतखाबात से एक बात ये भी वाज़ेह हो गई है कि PTI अब तक अपनी मकबूलियत की बुलंदियों पर है। दूसरी तरफ जो इलेक्शन कमीशन ने तोशाखाना केस में इमरान खान को नाअहल करार दे दिया था, इंतखाबात के जो ये इस नशिस्त के नतीजे से ये भी वाज़ेह हो गया कि इमरान खान की वो जो नाअहली थी वो नाअहली तमाम नशिस्तों से नहीं थी बल्कि वो उन्हें डिसीट किया गया और वो सीट वही है जो NA-95 मियाँ वाली की सीट है। तो आज उसी तोशाखाना केस में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसमें इमरान खान ने चूँकि अपील दायर की है, उस फैसले को उन्होंने मुस्तरद किया है, उसे ज़्यादती करार दिया है, उसे फैसले को गैर कानूनी करार दे दिया है। तो उस केस की समाअत भी होनी है और यकीनन उस केस की समाअत जो है चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने करनी है। एक अफसोसनाक वाक़या भी हुआ जो इमरान खान का लॉन्ग मार्च था जो इस्लामाबाद की जानब रवां दवा है। एक खातून सहाफ़ी सदफ़ नईम वो कंटेनर की नीचे आई और उनकी जान चली गई। यकीनन ये बहुत अफसोसनाक दिलखराश वाक़या था और उनके न सिर्फ वफाकी हुकूमत बल्कि पंजाब की हुकूमत ने भी उनके लवाकिन के लिए इमदादी पैकेज का ऐलान किया है कि जो एक अच्छी बात है। ताहम जो लॉन्ग मार्च के हवाले से इंतज़ामात हैं, सिक्योरिटी इंतज़ामात, इमरान खान के सिक्योरिटी के लिए तो इंतज़ामात किए जा रहे हैं, ताहम उनके साथ जो सहाफ़ी कवरेज के लिए मौजूद होते हैं तो उनकी सिक्योरिटी और उनके लिए भी आसानियाँ पैदा करने के लिए कोई लाएहमल इख्तियार होना चाहिए ताकि इस तरह के वाक़यात का तदारक हो सके। खातून सहाफ़ी के हवाले से ये भी अफसोसनाक ख़बरें आई हैं कि वो जिस चैनल के साथ काम कर रही थी तो उन्हें वहाँ से 6 महीनों की तनख्वाह भी नहीं मिली थी। तो ये भी एक अफसोसनाक पहलू है कि जो अदारे अपने साथ रिपोर्टर्स को भर्ती तो करते हैं, उनसे काम तो लेते हैं लेकिन उन्हें तनख्वाह नहीं देते। तो ये हमारे मुल्क में बहुत बड़ा अलमिया है। लेकिन अफसोस की बात यह कि हुकूमत ऐसे मामलात में कभी दिलचस्पी नहीं लेते, कभी इस तरह की कोई पॉलिसी वज़ा नहीं करती कि इस तरह के उनकी तनख्वाहों की अदायगियों के लिए कोई ऐसा कोई फोरम बनाए ताकि जिन लोगों को तनख्वाह नहीं दी जाती कम से कम उनको तनख्वाहों की अदायगी का कोई बंदोबस्त हो सके। कल जिस तरह ये ख़बर आई थी जो वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ है, उन्होंने कहा कि इमरान खान ने 1 महीना पहले एक कारोबारी मुश्तरका दोस्त के ज़रिए पैगाम भिजवाया था कि जी 2 चीज़ों पर हम मिल बैठते हैं, एक नए आर्मी चीफ़ की तकर्री और दूसरा नए इंतखाबात के लिए तारीख़ के ऐलान। और साथ उन्होंने ये भी कहा था कि जो आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से जो इमरान खान की तजवीज़ सामने आई थी कि जी 3 नाम आप दे दें और 3 हम दे देते हैं तो उस पर कोई इत्तेफाक करके उसमें से किसी एक को आर्मी चीफ़ बना लेते हैं। तो शहबाज शरीफ ने कहा कि मैंने उनकी ये पेशकश मुस्तरद कर दी थी क्योंकि ये गैर आइनी गैर कानूनी पेशकश थी। तो इमरान खान का फिर इस पर रद्दअमल आया है। उन्होंने कहा कि मैं शहबाज शरीफ से क्यों मिलूँ, और वो तो ख़ुद जो है डिग्गी में बैठ कर कहीं जाया करते थे और वहाँ से हिदायत लेते थे। उन्होंने कहा कि मैंने शहबाज शरीफ से इस तरह का कोई मुतालबा नहीं किया, मेरा एक ही मुतालबा है फौरी इंतखाबात, शफाफ इंतखाबात। और उसके लिए बिल्कुल मैं उन लोगों से मैंने ज़रूर अप्रोच किया है कि जिनके साथ शहबाज शरीफ डिग्गी में बैठ कर मिलने के लिए जाया करते थे। तो आप इमरान खान की ये मंतक समझ गए होंगे। अब जबकि स्टेबलिशमेंट 2 टोक अल्फाज में ऑन द रिकॉर्ड ये कह चुकी है कि स्टेबलिशमेंट ने सियासत से दूर रहने का फ़ैसला कर लिया है, तो फिर इमरान खान का उनसे मिलने की कोशिश और इनके सामने मुतालबात रखना यकीनन बेमानी और बिला जवाज़ है। और इमरान खान तो ये भी कहते हैं कि जी मैंने ना पहले स्टेबलिश से मदद मांगी है और ना मुझे अब स्टेबलिशमेंट की ज़रूरत है। तो फिर एक तरफ ये कहना कि जी मैं स्टेबलिश से मदद नहीं मांगता और दूसरी तरफ ये कहना कि जी मैं शहबाज शरीफ के साथ क्यों बैठूँ। मैं तो उन लोगों से मैंने बात की है कि जिनके साथ शहबाज शरीफ छुप कर मिलने को जाया करते हैं, तो इसका मतलब फिर क्या लिया जाए।
اب حقیقت تو یہ ہے کہ اگر ہم نے پاکستان کے معاشی جمہوری سیاسی مسائل حل کرنے ہیں اور سیاسی معاشی جمہوری استحکام لانا ہے، عوام کی بھلائی، ان کی مشکلات کے حل کی کچھ کرنا ہے، تو پھر سیاستدانوں کو مل بیٹھ کر کوئی لائحہ عمل طے کرنا ہوگا۔ اگر اسٹیبلشمنٹ سیاست سے دور رہنے کا فیصلہ کر چکی ہے تو پھر عمران خان یا کوئی اور، انہیں اسٹیبلشمنٹ کی جانب دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان، مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، زرداری سمیت قومی قیادت کو بھی اب چاہیے کہ وہ مل بیٹھ کر سیاسی معاملات، قومی ایشوز، آئندہ کے انتخابات کے حوالے سے مل بیٹھیں اور لائحہ عمل طے کریں۔ اگر ٹاپ کی لیڈرشپ ایک دوسرے سے ملنے سے، بیٹھنے سے کتراتی ہے، کیونکہ انہوں نے خود ہی سیاسی ماحول کو اپنی فسادوں سے کافی حد تک آلودہ کیا ہوا ہے، تو ان جماعتوں کے اندر ایسے لیڈران موجود ہیں کہ جن میں تدبر بھی ہے، وسیع سوچ بھی ہے، معاملات حل کرنے کی صلاحیت بھی ہے۔ تو اگر ہر جماعت شکایت اپنی اپنی پارٹی کی جانب سے کوئی ایسی کمیٹی 3 رکنی، 2 رکنی بنا دیں، یہ بات وثوق کے ساتھ کہی جا سکتی ہے کہ جو مسائل اس وقت ہمارے یہ قومی سطح کے لیڈران، آج کی اپوزیشن، پہلے کل کی جو اپوزیشن تھی وہ تو اقتدار میں ہے، جو آج کی اپوزیشن جو مسائل، تنازعات، مطالبات سڑکوں، چوکوں، چوراہوں میں بزور طاقت حل کرنے پر بزد ہے، تو یہی مسائل احسن طریقے سے مذاکرات میں، جرگوں کے ذریعے، خوش اسلوبی سے بھی حل ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ ساری چیزیں اس وقت ہوگی جب سیاسی قیادت سیاسی بالغ نظری کا مظاہرہ کرے گی، کیونکہ افسوس کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی جانب تو انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ کیا اور یہ کیا، لیکن جب اسٹیبلشمنٹ آپ کو موقع دیتی ہے کہ آپ اپنے مسائل خود حل کریں تو آپ کہتے ہیں جی میں نواز شریف کہتا ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ کیوں بیٹھوں، عمران خان کہتا ہے کہ میں فضل الرحمان کے ساتھ کیوں بیٹھوں، مولانا فضل الرحمان کہتا ہے کہ میں فلاں کے ساتھ کیوں بیٹھوں۔ جب تک آپ ایک دوسرے کے ساتھ خود نہیں بیٹھیں گے اور ان مسائل کے حل کے لیے، نئے انتخابات کے لیے، قومی ایشوز پر اتفاق رائے کے لیے کوئی لائحہ عمل طے نہیں کریں گے، تو آپ کے لیے پھر یہ مسائل کوئی حل نہیں کر سکے گا۔ اب کوئی دوسرا آ کر آپ کے لیے یہ مسائل حل نہیں کر سکتا۔ اب اگر کسی کو غیبی امداد کا انتظار تھا تو یقیناً غیبی امداد سے بھی یہ سب اب محروم ہو چکے ہیں۔ اب آپ نے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا سیکھنا ہے، اور آپ اگر اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کر مسائل حل کریں گے تو یقیناً انتخابات تو ایسی چیز ہے کہ جس کو عوام ووٹ دے گی وہی الیکشن جیتے گا، وہی وزیر اعظم بنے گا، اسی کے وزرائے اعلیٰ ہوں گے اور اسی کی حکومت ہوگی۔ لیکن اگر آپ ان انتخابات کے لیے کوئی لائحہ عمل طے کریں گے، اگر شفاف انتخابات یقینی بنانے ہیں تو اس کے لیے اگر آپ نے کوئی طریقہ کار بنانا ہے تو پھر سیاستدانوں نے ہی مل بیٹھ کر طریقہ کار بنانا ہے۔ آپ باہر سے آ کر آپ کے لیے کوئی طریقہ کار وضع نہیں کر سکتا، آپ کے لیے باہر سے آ کر اب کوئی جرگے نہیں کر سکتا۔ ایک بات جو اور ہے وہ یہ ہے کہ نومبر میں آرمی چیف کی تقرری ہونی ہے۔ اب دستور نے وہ اختیار وزیر اعظم کو دیا ہے اور وہ وزیر اعظم وہ اختیار استعمال کریں گے۔ دستور میں ترمیم ہوتی ہے پھر تو اپوزیشن سے بھی مشاورت ہو سکتی ہے، اور میں پہلے کہتا ہوں اگر اپوزیشن سے مشاورت بھی ہونی ہے تو وہ اپوزیشن لیڈر اس وقت خواجہ ریاض ہیں، کیونکہ عمران خان تو اسمبلی چھوڑ چکے ہیں۔ نومبر میں نئے آرمی چیف اور نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی تقرری ہونی ہے، تو یہ اختیار دستور نے وزیر اعظم کو دیا ہے، اور وزیر اعظم ہی اس کو استعمال کر کے نئے آرمی چیف اور نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا تقرر کریں گے۔ اور اگر یہ مسئلہ خوش اسلوبی سے یقیناً حل ہوگا، اور جو لگ رہا ہے کہ حکومت کی یہ خواہش ہے، کوشش ہے کہ سینئرٹی بنیادوں پر اس معاملے کو نمٹا دیا جائے، اگر یہ معاملہ نمٹ گیا تو یقیناً اس وقت جو سیاسی ہیجان ہے اور جو اپوزیشن اسپیشلی پی ٹی آئی اس وقت سڑکوں پر ہے، تو شاید یہ معاملہ بھی تھم جائے اور ان کا ایک ہی مطالبہ رہ جائے کہ نئے اور فوری انتخابات ہونے چاہیے۔ لیکن اس کے لیے میں دوبارہ کہتا ہوں کہ اپوزیشن کو حکومت کے ساتھ مل بیٹھنا پڑے گا۔ اسی صورت میں انتخابات کے حوالے سے، انتخابات کی تاریخ کے حوالے سے اور انتخابات فوری یا بدیر انتخابات کے حوالے سے کوئی لائحہ عمل طے ہو سکے گا۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔